अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि खाना काबा की घड़ी खरीदने वाले जाली शख्सियत कौन थे और उस जाली शख्सियत के लिए पाकिस्तान में इस्लामाबाद पुलिस ने क्या कारनामा सर अंजाम दी है। यानी कि जिसको मीडिया ने हाइप क्रिएट किया वो खुद एक जाली शख्सियत ठहरे। दूसरा ये बात करेंगे कि सदारती इंतखाबात का अमल जो है वो जारी है, कागज़ाती नामज़दगी का जो भाग-दौड़ है वो शुरू हो चुका है और इस वक़्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कि चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक चीफ़ प्रिज़ाइडिंग ऑफ़िसर है, उसकी अदालत में कौन-कौन उम्मीदवारान कागज़ाती नामज़दगी उन्होंने जमा कराई है और सदारत का इंतखाब लड़ेंगे, टाकरे का मुकाबला किसका होगा, पीडीएम 2 और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार कौन होंगे, इन सब पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि एक शख्सियत हुआ करती थी जिसका नाम सबको पता था, उमर ज़हूर। जो कहा जाता था कि इमरान खान को सऊदी शहज़ादे ने एक खाना काबा की घड़ी दी थी और उससे वो घड़ी उमर ज़हूर नामी शख्स ने ख़रीदी थी जिसके अंदर खाना काबा की तस्वीर थी। वो शख्सियत उसकी अपनी अहलिया सोफिया मिर्ज़ा का उनके साथ फड्डा चल रहा था, टाकरा चल रहा था और उस शख्सियत की असलियत ये है कि वो खुद अदालती इश्तिहारी है। अदालती इश्तिहारी है, उनकी अहलिया सोफिया मिर्ज़ा का उनके साथ बच्चों का तनाज़ा चल रहा था और वो मौसूफ़ जो जाली उन्होंने कहा कि मैंने घड़ी ख़रीदी है, जो कि बाद में वो शाया हो गया कि वो ख़बर भी गलत थी। वैसे ही हमारी मीडिया ने और या बुग़्ज़ इमरान में कुछ लोगों ने किया था। ख़ैर वो एक अलग चीज़ है, मैं उस पर डिस्कस नहीं करूँगा। लेकिन वो बंदा इश्तिहारी है, इश्तिहारी था और फिर उन्होंने किया ये कि अपनी बीवी के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद में 2 मुकदमात अपनी ही मुद्दईयत में दर्ज कराई। किसने करवाई? कैसे करवाई? ये एक अलग सवाल। लेकिन सवाल ये है कि एक बंदा खुद इश्तिहारी है और उसकी मुद्दईयत में इस्लामाबाद में 2 मुकदमे दर्ज हो और इस्लामाबाद पुलिस ने कराई। ये वो जो रोज़ हमें भाषण देते हैं कानून कानून की बालादस्ती और अमल दरामद करना और ये सारा कुछ, इस्लामाबाद पुलिस जो ट्विटर पे रोज़-रोज़ जो है ना वो भाषण झाड़ रहे थे, उन्हीं के कारनामे हैं। हुआ यूँ कि जब ये मामला हुआ कि सोफिया मिर्ज़ा को खुशबख्त सोफिया मिर्ज़ा को उनको गिरफ़्तार किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से और फिर उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तहकीकात का हुक्म दिया था। इस केस में शहज़ाद अकबर, साबिक़ जो डीजीएफ़आई था सनाउल्लाह बासी और ये सोफिया मिर्ज़ा अदाकारा जो था वो इसमें शामिल थे। उनके ऊपर मुकदमात बने थे और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो मुकदमात भी ख़ारिज कर दी। कुछ जो 16 सफ़हात पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने फ़ैसला जारी किया, वो आपके सामने बताता हूँ कि इश्तिहारी मुलज़िम की मुद्दईयत में 2 मुकदमे दर्ज करने का इस्लामाबाद पुलिस का तो अजीब कारनामा सामने आ गया। मुलज़िम उमर फ़ारूक ज़हूर इश्तिहारी है, बैरून मुल्क में पाकिस्तान आया ही नहीं। एफ़आईए का ये इंकशाफ है और रिपोर्ट है। अदालत ने आईजी इस्लामाबाद को तहकीकात करके जो मुलव्विस पुलिस एहलकार है उनके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म तो दे दिया, लेकिन 2 माह में और शहज़ाद मिर्ज़ा, सोफिया सनाउल्लाह अब्बासी के खिलाफ जो मुकदमात थे वो भी खारिज कर दिए। अब अदालत ने ये कहा है कि लाहौर मुकदमे के इश्तिहारी उमर फ़ारूक ज़हूर ने आकर अगर इस्लामाबाद के थाने में आकर कंप्लेंट दायर की तो गिरफ्तार क्यों नहीं किया? दूसरा ये कि ये रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि एफआईआर के मुताबिक उमर ज़हूर ने खुद आके थाने में कंप्लेंट दायर की और एफआईए की रिपोर्ट के मुताबिक उमर फ़ारूक इश्तिहारी है, पाकिस्तान ही नहीं आया। तो अगर उमर फ़ारूक बैरून मुल्क है तो किसने उमर फ़ारूक बनकर ये कंप्लेंट दायर की? अदालत का इसकी तहकीकात होनी चाहिए। थाना सेक्रेटेरिएट में एक ही जुर्म के 2 मुकदमे कैसे दायर हुए? मतलब एक थाना है, एक ही मुकदमा है, एक ही मामला है और 2 मुकदमा दर्ज हुए हैं और वो भी एक इश्तिहारी की जो पाकिस्तान में ही नहीं है और उनकी मौजूदगी में कहा गया, उनकी मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज हो गया। अदालत ने उस पे भी सवाल उठाया। साथ ही ये कहा कि लाहौर के मुकदमे में जो इल्ज़ामात उमर फ़ारूक पर थे,
ان کا جواب ملزم عدالت کے سامنے دے سکتا ہے، جو کہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوا، اور لاہور مقدمے میں لگے الزامات پر عدالت جواب دینے کی بجائے اسلام آباد میں مقدمہ درج کرنا اختیار سے تجاوز ہے۔ یعنی کہ اگر لاہور کا مقدمہ ہے ادھر پیش ہونا ہوگا تو اسلام آباد میں پھر مقدمہ کیسے بن سکتا ہے اور کیسے اس کو کیا جا سکتے ہیں چیزیں۔ دوسرا یہ کہ جس مقدمے کا اشتہاری ہے انہیں الزامات کے خلاف دوسری جگہ مقدمات درج کرنے سے نیا فلڈ گیٹ کھل جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک بندہ اشتہاری ہے ایک جگہ پہ اور وہ دوسرے شہر جا کے وہاں پہ مقدمات درج کرائے اور آپ اس مقدمات پہ جو ہے وہ ریلیف دے دیں، یہ تو ایک فلڈ گیٹ ثابت ہوگا، یعنی کہ ایک سونامی ثابت ہوگی۔ پھر تو اس طرح کی چیزیں ہوگی، ہوتی رہے گی۔ یہ بھی کہا گیا کہ انچارج پولیس اسٹیشن جو تھانہ سیکریٹریٹ کا انچارج ہے، ایس ایچ او ہے، جو بھی ایس آئی ہے، انہوں نے اس کیس میں غیر معمولی دلچسپی دکھائی اور اختیارات سے تجاوز کا یہ کلاسک کیس ہے، تحقیقات کرے اور رپورٹ عدالت میں جمع کرے۔ یہ تو اصلیت تھی توشہ خانہ کی، خانہ کعبہ کے گڑے خریدنے والے عمر ظہور فاروق کی۔ دوسری جانب صدارتی انتخابات کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے۔ کاغذاتی نامزدگی آج جمع ہو رہی ہے اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں 4 افراد کی، 4 شخصیات کی کاغذاتی نامزدگی جمع کرائی جا چکی ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری ایک بار پھر پی ڈی ایم 2 کے صدارتی امیدوار ہوں گے۔ وہ ایم کیو ایم، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی کی امیدوار ہوں گے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ دیگر جماعتوں کا بھی امکان یہ ہے کہ ان کو ووٹ دیا جائے گا، جیسے مولانا فضل الرحمان اور جماعت اسلامی کا ہو شاید، یا کسی اور جماعت کا ہو، چانسز ہے۔ اس کے مد مقابل میں جو بندہ ہے، جو شخصیت ہے، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچکزئی، اس کو پاکستان تحریک انصاف پلس سنی اتحاد کونسل، کیونکہ پی ٹی آئی اب پارلیمنٹ میں اندر پی ٹی آئی نہیں، سنی اتحاد کونسل ہے، تو ان کا امیدوار جو ہے وہ محمود خان اچکزئی ہوں گے۔ ان کی کاغذاتی نامزدگی بھی جمع کرائی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق پریزائڈنگ آفیسر تھے، ان کے پاس کاغذاتی نامزدگی جمع کرائی گئی اور لطیف کوسا، عمر ایوب، علی محمد خان، عامر ڈوگر سمیت دیگر جو پارٹی قیادت تھی، انہوں نے محمود خان اچکزئی کی کاغذات نامزدگی جمع کرائی، جبکہ سابق صدر آصف علی زرداری کی کاغذاتی نامزدگی جو ہے وہ فاروق ایچ نائک اور سلیم مانڈوی والا نے جمع کرائی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک دو اور بھی آزاد امیدوار آ گئے، انہوں نے کاغذاتی نامزدگی جمع کرائی۔ ایک آزاد امیدوار ہے عبدالقدوس ایوان۔ عبدالقدوس ایوان بھی جو ہے وہ صدارت کا انتخاب لڑنا چاہتے ہیں، انہوں نے بھی اپنی کاغذاتی نامزدگی جمع کرائی، اور ساتھ ہی ایک موصوف شخصیت ہے جو کبھی صحافی ہوتے ہیں، کبھی وکیل ہوتے ہیں، کبھی پولیٹیشین ہوتے ہیں، اور کسی دور میں یہ بھی پیپلز پارٹی کا ہی رکن تھے، اصغر علی مبارک۔ انہوں نے بھی اپنی کاغذاتی نامزدگی جمع کرائی۔ پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق تھا، راولپنڈی ڈویژن سے، اور وہی اصغر علی مبارک جو ہے وہ اپنی ہی پارٹی کو چیئرمین سابق صدر یا موجودہ صدارتی امیدوار آصف علی زرداری کے خلاف میدان میں اتریں گے۔ تو یہ مقابلہ ہوگا 9 مارچ کو صدارتی انتخابات ہوں گے۔ پارلیمنٹ کا حال احوال تو ویسے بھی چلتا رہتا ہے، گرما گرمی ہوتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہے، جو سنی اتحاد کونسل کے ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ کو اکھاڑ پہ چاڑ کے رکھا ہے۔ وہ انہوں نے واضح کہہ دیا کہ یہ جو فارم 47 کے لوگ آئے ہیں، جعلی لوگ ہیں، ان کا یہاں پہ حق نہیں ہے، اور ہم اس ایوان کو اتنی آسانی سے چلنے نہیں دیں گے۔ ہم یہاں کوئی قانون سازی کرنے نہیں آئے، ہم یہاں کوئی مفاہمت کرنے نہیں آئے، ہم تب تک یہ ایوان کو نہیں چلنے دیں گے جب تک فارم 47 والے یہاں پہ آ کے بیٹھ گئے جعلی لوگ ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔